बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप पाकिस्तान डेली न्यूज़ देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुल-रहमान नाज़िर। आज 14 अक्टूबर है। हम पिछले 70 साल से यही समझते आए हैं कि जी फ़लस्तीन के ऊपर इसराइल काबिज़ है और बाकी जितने भी मुस्लिम ममालिक हैं वो आज़ाद हैं और फ़लस्तीन जो हैं वो बेचारे ग़ुलामी की ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं। हालाँकि अब पता चलता है कि बाकी जितने भी मुस्लिम ममालिक हैं वो सब यहूदियों के ग़ुलाम हैं और एक सिर्फ़ फ़लस्तीनी हैं जो आज़ाद हैं। हम आज अपने फ़लस्तीनी भाइयों से ये कहते हैं, अपील करते हैं कि जी वो दुआ करें हमारे हक़ में कि अल्लाह हमें जो मुसलमान ममालिक बाकी सारे हैं उनको थोड़ी-सी गैरत अता करे और उनको भी ताकि पता चल सके कि जिहाद क्या है, हमारा मज़हब हमें जिहाद के बारे में क्या कहता है और हमारा मज़हब जब हमारे किसी मुसलमान भाई के ऊपर इस तरह ज़ुल्म किया जा रहा हो, तो उसके बारे में जो है हमें हमारा मज़हब क्या कहता है, इस्लाम क्या कहता है, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें क्या तालीम देकर गए हैं। तो दुआ की अपील है हमारे फ़लस्तीनी भाइयों से और इसके साथ-साथ हम आपके हक़ में जो है दुआ कर सकते हैं, अल्लाह आपको सब्र अता करे और आप लोग जो है हमारे लिए भी दुआ करें ताकि अल्लाह हमें गैरत दे, ताकि हमें भी पता चल सके कि हम असल में ग़ुलाम हैं और आप लोग आज़ाद हैं। अब इस टाइम फ़लस्तीन की जो सूरत-ए-हाल है उसमें इसराइल जो है वो ताबड़तोड़ हमले कर रहा है। हमास भी कह रहा है कि जी हम भी नहीं रुकेंगे और खून के आखिरी कतरे तक जो है वो हमारी जंग चलती रहेगी। लेकिन फ़लस्तीनी जो हैं उन्हें कहा गया था 24 घंटे के अंदर इसराइल ने कहा था कि जी इलाका खाली कर दें, तो फ़लस्तीनी जो है बेचारे अपने बच्चों को लेकर जो है वहाँ से इलाका खाली कर रहे हैं। लेकिन इस टाइम अगर कोई वाहिद दुनिया का मुल्क जो है वो ज़ोर लगा रहा है तो वो जो है कतर है और कतर जो है वो सालसी करवाने की जो भरपूर कोशिश कर रहा है। इसके साथ-साथ सऊदीया ने भी बाकायदा ये ऐलान कर दिया है कि जी जो हमारे इसराइल के साथ जो मुज़ाकरात चल रहे थे इसराइल को कबूल करने के, हम उनको फ़िलहाल और फ़ौरी तौर के ऊपर जो है कैंसल करते हैं। अब इसराइल के साथ कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे, तो बड़ा ज़बरदस्त बयान जो है उनकी तरफ से आया है। अब हमारे पाकिस्तान की तरफ से भी जो है आलमी बरादरी को तो कहा गया है कि जी आप जो है ज़ोर डालें, लेकिन पाकिस्तान को भी जो है इसके ऊपर कोई वाज़ेह बयान देना चाहिए। अमीर जमात इस्लामी जो है उन्होंने भी बड़ा ज़बरदस्त मौक़िफ़ अपनाया है। इसके साथ जो पाकिस्तान की बाकी जमातें हैं वो सारी सोई हुई हैं और इमरान खान साहब तो आपको पता है कि जेल में हैं। तो फ़लस्तीन की सूरत-ए-हाल जो है वो काफ़ी ख़राब है। वहाँ जो है सेहत की सहूलियात बिल्कुल ख़त्म हो चुकी हैं। हॉस्पिटल जो कुछ हैं गज़ा में उनके ऊपर जो है ओवर क्राउडेड हो चुके हैं वो, और इसके साथ-साथ पानी और बिजली और खुराक का बहुत बड़ा मसला है और इसी तरह उनको डटे रहने की हिम्मत अता करे। अब आपको जी आज पाकिस्तान की कुछ ताज़ा तरीन सूरत-ए-हाल आपके सामने रखेंगे। हफ़ीज़ुल्लाह खान नियाज़ी साहब कहते हैं कि जी इमरान खान को मुल्क छोड़ने पर राज़ी करना होगा, वरना फ़ौज के पास सिर्फ़ इमरान खान को कत्ल करने का ऑप्शन रह जाएगा। अब इतना जो है उन्होंने बबांगे दोहल ये जो बात की है उनके रऊफ़ क्लासरा साहब के शो में बैठ कर के, इमरान खान को जो है इस टाइम दानिशमंदाना फ़ैसला लेना चाहिए। इमरान खान की सियासत जो है वो बहुत बड़ी है और अगर उनकी जान चले जाती है तो वो उनकी सियासत और पाकिस्तान का जो उनका एक विज़न है पाकिस्तान को लेकर वो बहुत बड़ा है, उनकी जान की ज़्यादा कीमत नहीं है। तो इमरान खान को जो है यहाँ दानिशमंदाना फ़ैसला करना चाहिए और उनको जो है मुल्क छोड़ देना चाहिए, वरना उनके पास इसके अलावा फिर जो है फ़ौज के पास उन्होंने बाकायदा ये कहा कि जी एक ही ऑप्शन है और वो है इमरान खान को जो है ख़त्म कर देना, जैसे कि भुट्टो साहब के साथ किया गया था। भुट्टो साहब के बाद अगर कोई पाकिस्तान में मकबूल तरीन लीडर आया तो इमरान खान है और पहले के जो लीडर थे वो तो जो है डीलें करके भाग जाते थे। अब जैसे दोबारा नवाज़ शरीफ साहब को सांडे के फूल पहनाकर जो है दोबारा लाया जा रहा है और कौमी हीरो बनाने की भरपूर कोशिश की जा रही है, लेकिन अवाम जो है वो दिल में बुरा जान चुके हैं जिन्होंने ये सब कुछ किया पिछले 16 माह में। तो वो एक बड़ा ज़बरदस्त उन्होंने मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब जो उन्होंने बात की कि जो एस्टेब्लिशमेंट है वो चाहती है कि पीडीएम की हुकूमत बने, लेकिन अवाम जो है उसने पीडीएम की हुकूमत नहीं बनने देनी। तो ये अब असल टाकरा यहाँ है, लेकिन जो कुछ हमारे बड़े हल्के हैं वो ये समझ रहे हैं कि शायद जो हम ही करेंगे वो ठीक होगा, लेकिन असल मुकाबला जो है वो तो अवाम के साथ है और इलेक्शन जब होंगे तभी सूरत-ए-हाल सामने आएगी। लेकिन हफ़ीज़ुल्लाह खान नियाज़ी साहब जो हैं उन्होंने ये जो है वो किया, उन्होंने कहा कि जी इमरान खान को दानिशमंदाना फ़ैसला करना चाहिए, लेकिन इमरान खान साहब जो हैं वो डटे हुए हैं और वो कह रहे हैं, वो तो बारहा कह चुके हैं कि मुझे मारना है मार दो, लेकिन ये नहीं होगा कि मैं पाकिस्तान छोड़कर चले जाऊँगा। इमरान खान साहब से जब जितने भी अभी तक लोग मुज़ाकरात के हवाले से मिले हैं और जो उनको पैगामात पहुँचाए गए हैं कि जी आप बाहर चले जाएँ, आप डील कर लें, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं जी मैं 1000 साल तक यहाँ रहने को तैयार हूँ, लेकिन मैं कोई डील नहीं कर रहा, मैं कहीं नहीं जा रहा, मेरे कौन सा कोई बाहर अरबों डॉलर पड़े हैं जो मैं बाहर चले जाऊँगा, मेरा तो सब कुछ पाकिस्तान में है, तो मैं बाहर नहीं जा रहा। इमरान खान ने तो तब पाकिस्तान नहीं छोड़ा था जब वो पाकिस्तान की सियासत में अभी कोई इतना ख़ास उनका किरदार भी नहीं था, तो उन्होंने अपने बच्चे और अपनी बीवी को तब जो है डाइवोर्स दे दी अपनी बीवी को, तब उन्होंने पाकिस्तान नहीं छोड़ा।
تو اب جب پوری پاکستانی قوم کی دعائیں ان کے ساتھ ہے، پوری پاکستانی قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے، اور وہ ایک ایسے اس نہج کے اوپر آ چکے ہیں کہ اب یہاں سے آگے ان کی 22-27 سال کی جو اسٹرگل ہے وہ ساری تباہ ہو جائے گی اگر وہ ڈیل کر کے باہر جاتے ہیں۔ تو وہ کس وجہ سے ڈیل کریں گے؟ ان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے عمران خان کے پاس بھی۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی میں تو یہی ہوں، مجھے جیل میں رکھیں لیکن میں کہیں نہیں جا۔ اور جہاں تک حفیظ اللہ خان نیازی صاحب کی یہ بات ہے کہ انہیں مار دیا جائے گا، تو اتنی بھی ابھی اندھیر نگری نہیں مچی ہے۔ عدالتیں ابھی جو ہے فیصلے کر رہی ہیں، اور اوپر اللہ تعالیٰ بھی ہے، اور جتنے حملے عمران خان صاحب کے اوپر پہلے کیے گئے ہیں اگر ان کی جان جانی ہوتی تو پہلے ہی جا چکی ہوتی۔ یہ جو اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنے موقع دیے اور اتنا ان کو بچایا ہے، تو کوئی نہ کوئی مقصد ہے۔ ایسے ہی جو ہے عمران خان صاحب کے خلاف جتنی بھی چالیں چلی گئی ہیں وہ ان کے حق میں ہی بہتری لائی ہیں۔ تو کچھ نہ کچھ تو ہے، ایسے نہیں چل رہا یہ سب کچھ، تو دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے۔ پھر کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں، شہزاد اکبر صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ جی سائفر کو ڈی کلاسیفائی کرنے کی عمران خان کو سزا دی جا رہی ہے، اور سائفر تو اب انٹرسیپٹ جو ہے اخبار انہوں نے چھاپ دیا ہے، تو سائفر کو ڈی کلاسیفائی کرنے کی کیا سزا دی جائے گی؟ جہاں تک ہمارا خیال ہے کمپنی جو ہے وہ خود سے زیادہ کسی کو مقبول ہوتا نہیں دیکھ سکتی، کیونکہ ان کی مقبولیت جو ہے وہ ختم ہو جائے گی اگر عمران خان آ جائیں گے۔ تو یہ اس وجہ سے جو ہے زیادہ مسئلہ چل رہا ہے، اسی وجہ سے ڈیل کا بھی پریشرائز کیا جا رہا ہے۔ ڈیل کریں گے تو نواز شریف اور زرداری بنیں گے، اور اسی طرح عوام جو ہے وہ کہے گی کہ یہ بھی ڈیل کر کے بھاگ گیا، یہ بھی بھگوڑا نکلا ہے، اور جو ان کے لیے محبت ہے عوام کے دل میں وہ اسی طرح ختم ہوگی کہ ان کو بھی ڈیل کر کے اور جو ہے نواز شریف اور زرداری بنا دیا جائے۔ تو اس وجہ سے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے، لیکن عمران خان جو ہے وہ ایسا کچھ بھی کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اب نواز شریف صاحب کی جی سزا جو ہے وہ تھی ان کو ہوئی اور ان کو جو ہے باہر بھیج دیا گیا، تو اب یہ بات چلے گی کہ نواز شریف صاحب آئیں گے تو ان کو گرفتاری جو ہے دینی پڑے گی آئین اور قانون کے مطابق، اس کے بعد ان کو عدالتوں میں پیش کیا جائے گا۔ لیکن نواز شریف صاحب جو ہیں وہ صرف ایک وجہ سے پاکستان واپس آ رہے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ الیکشن ایکٹ میں جو ترامیم کی گئی ہیں، جو تاحیات نااہلی تھی اس کو ختم کر کے 5 سال کر دیے گئے ترمیم کر کے، تو اس وجہ سے نواز شریف صاحب جو ہے واپس آ رہے ہیں کہ ان کو پتہ ہے کہ نااہلی جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے، اور اپیل کا حق بھی جو ہے وہ دے دیا گیا، وہ پرانے کیسز میں نہیں لیکن جو نئے کیسز ہیں ان میں دیا گیا ہے، تو اب وہ اس وجہ سے پاکستان واپس آ رہے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بڑی آج خبر سامنے آئی ہے، جس میں یہ جو ایکٹ میں ترمیم کی گئی الیکشن ایکٹ میں، اس کو بھی چیلنج کر دیا گیا آج ہی لاہور ہائی کورٹ میں۔ یہ ایک شہری ہیں مشکور حسین، جنہوں نے ندیم سرور ایڈوکیٹ کی وثاقت سے درخواست جو ہے وہ دائر کی ہے، الیکشن کمیشن اور وفاقی حکومت سمیت دیگر کو فریق بنایا ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جی درخواست میں موقف بنایا کہ سپریم کورٹ آئین کے آرٹیکل 62(1)(f) کی پہلے سے تشریح کر چکی ہے۔ سپریم کورٹ کی تشریح کے بعد قانون میں ترمیم کرنا آئین کے آرٹیکل 175 کے سیکشن 3 کی خلاف ورزی ہے۔ یہ تو جو ہے آئین کے مطابق ہے، لیکن ابھی جو آپ نے دیکھا ہوگا پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا جو فیصلہ ہے اس میں سپریم کورٹ نے باقاعدہ اس چیز کو جو ہے الاؤ کیا ہے کہ جی پارلیمنٹ آئین میں ترمیم کر سکتی ہے، تو یہ میرے خیال اس درخواست کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ نواز شریف صاحب جو واپس آ رہے ہیں ان کو گارنٹیاں دی گئی ہیں، اسی وجہ سے واپس آ رہے ہیں، اور ان کو جو ہے جی اب وزیر اعظم بنانے کی کوشش کی جائے گی۔ اب دیکھتے ہیں کہ عوام ان کو وزیر اعظم بنانے دیتی ہے یا نہیں دیتی ہے۔ تو یہ معاملہ جو ہے بڑے گمبھیر صورتحال کی طرف جو ہے بڑھتے جا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آج ایک اور بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے جی، نیب میں مزید 4 فوجی افسران کو اہم عہدوں کے اوپر تعینات کر دیا گیا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے۔ نیب کے گریڈ 20 اور 18 کے عہدوں کے اوپر جو ہے فوجی افسران کی تعیناتی کر دی گئی ہے، ڈبل عہدے، اور نیب جو ہے اس کے بارے میں آپ جانتے ہی ہیں کہ کیا کیا کچھ ہمارے سیاستدان کہتے ہیں، نیب کو کون چلاتا رہے۔ عمران خان صاحب بھی کہتے رہے کہ جی میرے تو کنٹرول میں ہی نہیں تھا نیب، اور جو ہے باجوہ صاحب جو ہیں نیب کے ذریعے سب کو کنٹرول کر رہے تھے، اور اب جو ہے نیب میں مزید 4 فوجی افسران کو تعینات کر دیا گیا۔ یہ ابھی کی لیٹسٹ خبر ہے، تو حالات کچھ بھی بن سکتے ہیں۔ یہ کہا تو جا رہا ہے، یہ جلایا بھی جا رہا ہے نیریٹو اور بیان ہے کہ جی پاکستان میں الیکشنز ہونے جا رہے ہیں، لیکن جو کارروائیاں ڈالی جا رہی ہیں اور جس طرح کی خبریں آ رہی ہیں اور جو ماحول ہے اس میں لگتا نہیں ہے کہ الیکشن جو ہے وہ ہونے جا رہے ہیں۔ نون لیگ نے معراج پاکستان کا جلسہ کینسل کر دیا ہے جی، کیونکہ وہاں آپ اتنا سارا کراؤڈ کیسے لائیں گے، تو اب جو ہے وہ لاری اڈے میں جلسہ کریں گے، کیونکہ وہاں آلریڈی بہت رش ہوتا ہے، 1 سے 2 بسیں لگ جائیں تو جو ہے ایسے لگتا ہے کہ جیسے بہت زیادہ رش پڑ گیا، تو اس لیے اب لاری اڈے میں جلسہ کرنے کا پلان ہے۔ تو یہ بھی کہ کچھ تازہ ترین صورتحال ہے۔ ابھی تک کے لیے اتنا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔